अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल बोल्ड रोमांटिक नावल में आपके लिए लेकर आई हूँ। तुम्हें अपना बनाने की ज़िद है। बहुत ही रोमांटिक, इमोशनल और फोर्स बेस्ड नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। जी तो चलते हैं एपिसोड नंबर 25 की जानिब। जब वो अपने कमरे में दाखिल हुई तो दिलावर शाह शायद वॉशरूम में था, क्योंकि पानी गिरने की आवाज़ उसे साफ सुनाई दे रही थी और वो धीरे से चलती हुई ड्रेसिंग टेबल की कुर्सी पर बैठ गई और ख़ुद को अक्स में आईने में देखने लगी और बहुत ही ज़्यादा खुश होने लगी। वो यूं ही बिलावजह आईने के सामने बैठी आज हवेली में आने से लेकर अब तक के लम्हात को सोचने लगी। अगर ये शादी उसकी पसंद से हुई होती तो आज शायद इतने शानदार इस्तकबाल और दाजान की मोहब्बत पर वो फूले नहीं समाती। अभी भी वो खुश हुई थी। उसे तो यूँ लग रहा था कि वो किसी रियासत की शहजादी बन गई हो, आगे पीछे बानियाँ उसकी खिदमत पर मामूर हो और तो और वो सब की नज़रों का ही मरकज़ बनी हुई हो। तो सच में आज जो कुछ भी हुआ ऐसा ही तो उसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। हाँ, नावलों में पढ़ा और फिल्मों में देखा ज़रूर था। वो सोचती सोचती धीरे धीरे अपने जेवरात उतारने लगी। तभी अचानक ही दिलावर शाह का अक्स उसे बिल्कुल अपने बाजू पर उभरता हुआ नजर आया तो वो फौरन पलटी। रहने दो ना, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो और मैंने तो अभी तुम्हें जी भर कर देखा भी नहीं। दिलावर शाह ने खुमार आलूद लहजे में उसके कान में सरगोशी की। मुझे नींद आ रही है। उसकी कुर्बत और लहजे पर लारैब का दिल जोर जोर से धड़कने लगा और हाथों की हथेलियों से पसीने छूटने लगे और उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तो अपने धड़ धड़ करते दिल पर काबू पाते हुए उसने फट नींद का बहाना घर दिया। सोते तो हम रोज ही हैं, दिलावर शाह ने बहके बहके अंदाज में कहा तो लारैब ने आंखों से ही उसे घूरी लगाते हुए बाज रखना चाहा, मगर दिलावर शाह तो आज जैसे कोई सुनने के मूड में नहीं था। वैसे ये कंगन तुम्हारे हाथों में बहुत जच रहे हैं। दिलावर शाह अचानक ही उसके ऊपर झुकता हुआ पीछे से अपने दोनों हाथ को उसकी कमर के बाजुओं के गिर्द डालते हुए उसके दोनों हाथों पर पड़े कंगनों को छूते हुए कहा। हाँ, लारैब उसकी हरकत पर कंफ्यूज होती हुई बस इतना ही कह पाई। तुम्हें याद है ना, ये कंगन खानदानी है, तो दाजान के कहने के मुताबिक तुम्हें इन कंगन को अपनी बहू को देना होगा, तो इस बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? दिलावर शाह वैसे ही झुका झुका बोलते हुए पीछे से उसे अपनी बाहों के हिसार में लेते हुए अंदाज में बोला। इस बात पर लारैब के गाल सुर्ख टमाटर होने लगे, दिल की रफ्तार तेज से तेज तर होने लगी और उससे पहले कि वो भी दिलावर शाह के बहकावे में आ जाती वो फुर्ती से कुर्सी से उठ गई और नतीजे में दिलावर शाह बेचारा कुर्सी पर औंधे मुंह गिरते गिरते बचा। लारैब वो सीधा होता उसके करीब जाने लगा और वो जितना उसके करीब जाता लारैब उतना ही पीछे होती जाती, यहाँ तक कि वो दरवाजे से जाकर लगी। लारैब प्लीज, दिलावर शाह ने गंभीर लहजे में कहते हुए उसके गाल पर अपने लब रख दिए। दिलावर शाह, ये ठीक नहीं है, उसने तड़प कर कहा, मगर आज उसकी हरकत पर न जाने क्यों लारैब को गुस्सा नहीं आ रहा था। फिर भी वो अपने दिल की आवाज़ को दबाती हुई दिमाग की बातों पर कान धर रही थी, जो उसे बार बार बावर करवा रहा था कि ये तुम ताल्लुक बिल्कुल कायम नहीं कर सकती, क्योंकि शर्त के मुताबिक तुम तलाक लेने वाली हो, तो फिर उस सब का भला क्या तुक बनता है? लारैब खामोश हो जाओ, दिलावर शाह ने बहके बहके अंदाज में कहते हुए उसके बालों पर को हाथों से हटाते हुए उसकी गर्दन पर लब रखना चाहा ही था कि लारैब एक झटके से उसे धकेलती हुई दूर जा खड़ी हुई। दिलावर शाह इतने अच्छे मूड के सत्यानाश होने पर तिल मिलाकर रह गया। लारैब उसके चेहरे को बगौर देखने लगी। ये वो चेहरा था कि जिसने उसका हर वक्त ख्याल रखा था, इतनी मोहब्बत और इज्जत दी, मगर अब वो जो चाहता था चाहकर भी वो बदले में नहीं कर सकती थी। लारैब चंद मिनट उसके खूबसूरत चेहरे को देखती रही, फिर बहुत ही मदम लहजे में गोया हुई। दिलावर शाह, मैं नहीं चाहती कि मेरे ज़रा से बहकने से मेरी आने वाली औलाद को महरूमियों का सामना करना पड़े, क्योंकि अब तो हमारी तलाक होने वाली है। फिर इस मोड़ पर आकर ऐसी कोई गलती नहीं करना चाहती जिसका खमियाजा मुझे ताउम्र भुगतना पड़े। उसके मदम लहजे पर दिलावर शाह ने तड़प कर उसके खूबसूरत चेहरे को बागौर देखा और बहुत कुछ समझते हुए बहुत कुछ नहीं समझ पाया। वो तेजी से बालकोनी में जाकर अपने दिल की आग बुझाने के लिए सिगरेट के लंबे लंबे कश लेने लगा। लारैब, अब मैं तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती नहीं करना चाहता, मैं तुम्हारी रजामंदी का इंतज़ार करूंगा उस वक्त तक जब तक तुम खुद आकर अपना आप मुझे नहीं सौंपती। और रही बात तलाक की, तो वो मैं तुम्हें ज़ुबान दे रखी है, शर्त रखी है, अगर मैं उससे मुकर गया तो शायद दोबारा तुम कभी मुझ पर एतबार करने की गलती नहीं करोगी, इसलिए वो मुझे हर सूरत देनी ही पड़ेगी। फिर भी अगर तुम मेरी तरफ एक कदम बढ़ाओगी तो मैं 10 कदम बढ़ाता हूँ, तुम्हें खुशी खुशी थाम लूंगा। और दिलावर शाह सिगरेट के लंबे लंबे कश लेता दिल ही दिल में लारैब से मुखातिब था।
دلاور شاہ کے بلکونی میں جاتے ہی لاریب چینج کرتی سونے کے لیے لیٹ تو گئی تھی، مگر جہاں اسے آج اتنی عزت ملنے پر خوشی ہو رہی تھی، وہی دانیہ اور دلاور شاہ کو لے کر خدشات بھی اٹھ رہے تھے۔ وہ اب بھی دلاور شاہ سے سخت ناراض تھی، کیونکہ اس نے دانیہ کو کچھ نہیں کہا تھا۔ وہ تو چاہتا تو تھا، وہ کہہ سکتا تھا کہ لاریب میری بیوی ہے اور وہی میرے ساتھ جائے گی، مگر جناب کہتے ہی کیوں؟ وہ تو خود اس پر لٹو ہوئے ہے، اور اب میری یہ ناراضگی تبھی ختم ہوگی جب تم مجھے آ کر اس بات کے لیے معافی مانگو گے۔ اور رہی بات طلاق کی، تو لاریب دلاور شاہ جھوٹے وعدے نہیں کرتی، وہ تو میں لے کر ہی رہوں گی۔ لاریب دل ہی دل میں دلاور شاہ سے مخاطب ہوتی سونے کی کوشش کرنے لگی، مگر آج نیند تو جیسے اس سے روٹھی ہوئی تھی۔ وہ لیٹے لیٹے اپنے ہاتھ میں پہنے کنگن پر ہاتھ پھیرنے لگی، تبھی دلاور شاہ کی خواہشات آتے ہی وہ شرم سے لال ہوتی آنکھیں موند گئی۔ نہ جانے کب کیسے اگلے 4 دن کیسے گزرے، کچھ پتہ ہی نہیں چلا، اور دلاور شاہ نہار منہ حویلی سے نکل جاتا، اور کبھی زمینوں کے دوروں پر تو کبھی کہیں اور نکل جاتا، اور ایسے میں داجان لاریب کو تنہا بور ہوتا دیکھ کر ملازماؤں کے ساتھ گاؤں کی سیر کو روانہ کر دیتی۔ کبھی کبھی تو داجان خود بھی اس کے ساتھ جاتی۔ وہ بالکل بچوں کی طرح تالاب، مچھلیوں، مرغیوں اور بکریوں کے ساتھ کھیلتی، تو کبھی کھیت میں لگے ڈالیوں کے جھولے پر جھولا جھولتی۔ یہاں کی تازہ تازہ ہوائیں اس کو بہت ہی بھلی لگتی۔ وہ ان 4 دنوں میں گاؤں کا چپا چپا گھوم چکی تھی، سوائے نہر کے، کیونکہ دلاور شاہ نے صاف لفظوں میں داجان کے سامنے ہی اسے نہر پر اکیلے یا ملازمہ کے ساتھ بھی جانے سے منع کیا تھا۔ لاریب کل رات وہاں جانے پر بازی تھی، مگر دلاور شاہ کو کوئی ضروری کام آ گیا تھا، اس لیے اس نے بہت ہی پیار سے لاریب کو کہہ دیا تھا کہ وہ خود اسے نہر پر لے جائے گا۔ ان 4 دنوں میں دونوں کے درمیان جو فاصلے تھے وہ ہنوز قائم رہے، کیونکہ دلاور شاہ صبح کو نکلتا اور جب رات سے دیر سے حویلی آتا تو لاریب تھکی ماندی خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہوتی تھی۔ آج رات بھی لاریب بہت تھکی ہوئی تھی اور سونے کے لیے لیٹ بھی گئی تھی، مگر آج اسے نیند نہیں آ رہی تھی، کیونکہ کل شرط کے مطابق 1 مہینہ پورا ہو جاتا، اور لاریب کو دلاور شاہ کی زبان پر پکا یقین تھا کہ وہ طلاق دے کر رہے گا۔ اسی ہوپ سے وہ خود کو مصروف رکھتی اور جلد آ کر سو جاتی، اور اس کے اٹھنے کے بعد ہی اٹھتی تاکہ اس کے سامنا دلاور شاہ سے نہ ہو سکے۔ اسے یہ ڈر لاحق تھا کہ سامنا ہوتے ہی دلاور شاہ طلاق کی بات ضرور کرے گا، تب وہ کیا کرے گی؟ آج وہ اس مقام پر آ پہنچی تھی کہ وہ خود کو ٹٹولتی تو لگتا اس سے محبت ہوگی ہے، مگر خود کو جھٹلانے لگتی، کیونکہ ابھی بھی ایسا جذبہ اس کے اندر نہیں پیدا ہوا تھا کہ دلاور شاہ کے سامنے اظہار محبت کر ڈالے۔ ہاں، اتنا ضرور تھا کہ وہ اس سے دور ہونے کے خیال سے نہ جانے کیوں ڈر رہی تھی۔ وہ نہ تو اسے اپنانے کے لیے تیار تھی اور نہ ہی چھوڑنے کو تیار تھی۔ وہ کشمکش میں ہوتی خود کو اللہ کے رحم و کرم پر چھوڑتی آخر سو ہی گئی تھی۔ نہ جانے کب کیسے اس کی آنکھ کھا گئی۔ اگلی صبح بہت ہی عجیب تھی۔ لاریب کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ بستر سے اٹھے، شاید اس لیے کہ آج وہ دن آ ہی گیا جس کا اسے بے صبری سے انتظار تھا۔ آج ان کی شرط کو 1 مہینہ ہو گیا تھا، اور آج تو اس کی دلی خواہش پوری ہونے والی تھی، مگر دل دلاور شاہ کا سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ دل ہی دل دعا کرتی اپنی آنکھیں کھولنے لگی۔ وہ سچے دل سے دعا کر رہی تھی کہ پچھلے دنوں کی طرح آج بھی وہ جا چکا رہے گا، مگر ہر سوچ پوری تو نہیں ہوتی نا، اور ہر دعا تو قبول نہیں ہوتی۔ اسی لیے اسے ڈرتے ڈرتے جیسے ہی آنکھ کھولی تو دلاور شاہ کو اپنے سامنے بیٹھا خود کو دیکھتا پایا۔ یا خدا مدد، وہ دل میں سوچتی ہوئی ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ السلام علیکم میری پیاری سی بیگم صاحبہ، آج تمہارے اور میرے ساتھ کا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا جملہ مکمل کرتا، لاریب نے بہت تیزی سے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، مجھے واش روم جانا ہے، بہت ضروری ہے۔ وہ ٹوکی ہی نہیں بلکہ خود کی بات کہتی فوراً اٹھ کر واش روم میں گھس بھی گئی۔ دلاور شاہ بے صبری سے بیٹھا اس کے باہر نکلنے کا انتظار کرنے لگا، مگر لاریب آج جیسے نکلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ 15 منٹ میں بات لینے والی لڑکی آج آدھے گھنٹے سے مسلسل بات لیے جا رہی تھی۔ ٹھیک 40 منٹ بعد جب وہ ڈرتے ڈرتے باہر نکلی تو جان بوجھ کر دلاور شاہ کو نظر انداز کرتی بہت تیزی سے کمرے سے باہر نکلنے کو لپکی تھی، تبھی دلاور شاہ نے اسے جا لیا۔ لاریب، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے، اور ویسے بھی وہ بات تمہارے ہی فائدے کی ہے۔ دلاور شاہ نے اس کی طرف لرزتی ہوئی پلکوں پر نظریں ٹکاتے ہوئے بہت ہی اطمینان سے کہا، وہ مجھے بہت ہی زیادہ بھوک لگی ہے، اگر ناشتہ نہیں کیا تو چوہوں نے پیٹ میں میچ کھولنا شروع کر دینا ہے۔ ویسے بھی کھانے سے زیادہ ضروری کوئی بات نہیں ہوتی۔ اس نے لرزتی پلکوں کو اپنی پوری ہمت مجتمع کر کے اٹھایا اور دلاور شاہ کی آنکھوں میں دیکھتی اپنے خشک ہوتے ہونٹوں پر زبان پھیرتی اٹک اٹک کر گویا ہوئی۔ دلاور شاہ اس کی حرکتوں کو دیکھ کر اس کی حالت کو بہت انجوائے کرتا اسے تنگ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، مگر اس کی مسکین سی صورت پر ترس کھاتے ہوئے دلاور شاہ نے آخر اسے ناشتہ کرنے کی اجازت دے ہی دی۔ جلدی کر کے آؤ، میں انتظار کر رہا ہوں، باروب آواز میں کہتا ہوا دلاور شاہ اس کے سامنے سے ہٹ گیا۔
इजाज़त मिलते ही वो घबराती हुई एक सेकंड भी ज़ाया किए बगैर फ़ौरन वहाँ से बाहर निकल गई और नाश्ता करने के लिए नीचे चली गई। डाइनिंग टेबल पर बैठ के ही वो अपने नाश्ता करने में मसरूफ़ हुई। जब वो नाश्ता करके लौटी तो इस मर्तबा दिलावर शाह ने पहले तो कमरा लॉक किया और फिर उसका हाथ पकड़कर ले जाते हुए उसे बिल्कुल अपने सामने बेड पर बिठा दिया। लरैब का दिल चाह रहा था कि वो कहीं गायब हो जाए जहाँ से दिलावर शाह उसे ढूंढ ना पाए, क्योंकि आखिर वो पल आ ही गया था जिसके पहले तो वो बहुत बेतैबी से इंतज़ार करती थी, मगर आज दिल उसकी मोहब्बत से इनकारी था तो उसकी जुदाई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो सर झुकाए किसी मुजरिम की तरह उसके सामने बैठ गई। तभी दिलावर शाह ने बोलने के लिए लव्वा की है तो उसका रवा रवा कान बन गया और आखिर दिलावर शाह किस अंदाज में उसे बेघर करने का फैसला सुनाने वाला था। लरैब शाह, दिलावर शाह, शर्त के मुताबिक मैं तुम्हें तलाक के कागजात शाम तक दे दूंगा। मैं अभी उसी वक्त सिलसिले में थोड़ा बाहर जा रहा हूँ। शाम होते ही पेपर्स के साथ तुम्हारे सामने रहूंगा। मैं अपने वादे से कभी नहीं मुकरता लरैब, और इंशाल्लाह आज भी अपना वादा निभाऊंगा, एक बहादुर मर्द का वादा। दिलावर शाह का वादा आज पूरा हो जाएगा। आज शाम के बाद तुम्हें ज़बरदस्ती मेरे साथ रहने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा, तुम्हें तुम्हारी मनपसंद ज़िंदगी गुजारने का पूरा पूरा इख्तियार दे दूंगा। तब तुम्हें मजबूरन ये मशरकी लिबास भी नहीं पहनना पड़ेगा। दिलावर शाह ने उसके चेहरे को बगौर देखते हुए एक एक लफ्ज़ को मुकम्मल साफ और वाज़िया कहा था, मगर उसकी बात पर लरैब की आंखों में नमी सी आ गई। जुदाई का सोच कर ही उसकी रूह तक कांप उठी थी। वो कुछ भी नहीं बोली, बस खामोश बैठी रही। ऐसा लग रहा था कि लरैब की हर वक्त पड़ चलती ज़ुबान को ब्रेक लगी हो, मगर वो बिल्कुल खामोश थी। आखिर उसकी खामोशी को तोड़ने के लिए दिलावर शाह ने एक बार फिर लब कुशाही की। लरैब, मैं तो सोच रहा था कि इस बात को सुनते ही तुम खुशी से नाचने लग जाओगी। तुम्हारी मनपसंद ज़िंदगी जो मिल रही है और मुझ मनहूस कमीने इंसान से छुटकारा भी तो मिल रहा है। दिलावर शाह ने उसकी आंखों में झांकते हुए याद दहानी करवाना ज़रूरी समझा, लेकिन उसकी आंखों को झांकते ही वो समझा, मगर अब वो सांस रोके खामोशी का पुतला बनी रही, जैसे वो एक जीते जागते वजूद की बजाय किसी मुजस्मे से मुखातिब हो। लरैब की हनूस खामोशी पर इस बार दिलावर शाह ने उसे कंधों से थाम कर हिलाते हुए कहा, लरैब तुम सुन रही हो ना? मैंने तुमसे कहा था ना लरैब, मैं तुम्हें इतना प्यार दूंगा कि तुम मेरे साथ रहने का असल मकसद तक भूल जाओगी। और आखिर आज वो बात सच होगी। शायद तुम अपनी शर्त भूल गई हो, मगर मैं बिल्कुल नहीं भूला। आखिरी बात, मैंने तुमसे कहा था कि तुम भूल जाओगे, मगर बेफिक्र रहना, मैं तुम्हें भूलने नहीं दूंगा। मेरी इसी बात पर तुम मेरे साथ रहने पर राजी भी होगी थी। टेक केयर स्वीट हार्ट, शाम को तलाक के कागजात के साथ तुम्हारे सामने रहूंगा। दिलावर शाह ने उसे हिलाते हुए अटल लहजे में अपनी बात मुकम्मल की थी, मगर आखिर में दोनों की आंखों में नमी तैरने लगी। दोनों की नज़रें बैक वक्त मिली और फिर दोनों ने नज़रें चुराईं और दिलावर शाह तो सीधा उठकर कमरे से बाहर निकलता चला गया और उसके जाते ही लरैब मुंह पर हाथ रखे फूट फट कर रो दी। वो न चाहते हुए भी उसका दिल रो रहा था। दिलावर शाह, आखिर तुम्हारी कैसी मोहब्बत है कि तुम मेरी नज़रों में चुपे इकरार को देख नहीं पा रहे। तुम्हें इस बात का नहीं पता। आखिर ये तुम्हारी मोहब्बत कैसी है कि तुम मेरी खामोशी को समझ नहीं पा रहे। आखिर ये तुम्हारी कैसी मोहब्बत है कि तुम्हें पता है लड़कियां अपना आप इतनी जल्दी अयान नहीं करती। जब मैं तुमसे कहने से डरती हूँ तो मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, तो फिर तुम क्यों नहीं ये जान पाए कि मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है? तुम ही बताओ, एक लड़की होकर मैं कैसे अपने मुंह से तुम्हारे सामने इजहार मोहब्बत कर सकती हूँ? मैं उन लड़कियों में से बिल्कुल भी नहीं हूँ जो मुंह फाड़ लड़कों के सामने बाहों में बाहें डालकर बेशर्मों की तरह इजहार मोहब्बत कर देती हैं। आई एम सॉरी दिलावर शाह, तुम्हें जब मेरी पोशीदा मोहब्बत नज़र नहीं आती तो जो मैं खुद भी से भी छुपाती भी रही हूँ, जब तुम मुझे न समझते हुए तलाक देने का फैसला कर ही लिया है तो तुम्हारे फैसले का इंतज़ार रहेगा। लरैब तड़प कर दिल में दिलावर शाह से मुखातिब हुई। फिर आंसू तेजी से उसके नाजुक गालों को भिगोने लगे। वो बहुत देर तक रोती रही। लरैब को आज उस पर बेइंतहा गुस्सा आ रहा था। उसे अपना असीर बनाकर कितनी आसानी से बेघर करने का फैसला सुना गया था। वो संग दिल इंसान, आज लरैब ने गुस्से से उसे एक नया खिताब दे डाला था। और फिर शाम सोचकर ही उसे घबराहट महसूस होने लगी और उसके हाथ पैर फूलने लगे। वो बहुत ही बेचैनी से कमरे के चक्कर लगा रही थी। ना चाहते हुए भी उसने दिलावर शाह का इंतज़ार किया। तभी उसके फ़ोन पर दिलावर शाह की कॉल आ गई। उसने डरते डरते कॉल रिसीव कर ही ली। लरैब, तलाक के कागजात एकदम तैयार थे और अभी मेरे हाथ में हैं, इसीलिए मैं शाम के बजाय अभी वापस हवेली आ रहा हूँ। तुम खुशियाँ मनाओ। लरैब, बोलो तो मैं जो का कतरी ले आता हूँ, तुम खुलकर जश्न मनाना। दिलावर शाह अभी भी
اور نہ جانے کیا کچھ کہتا اس سے پہلے کہ لریب نے غصے سے فون ہی کاٹ دیا اور اسے دلاور شاہ کی بات ایک دم تیش دلا دیا تھا۔ وہ اندازہ لگا سکتا تھا کہ دلاور شاہ نے صاف لفظوں میں اس کی بے بسی کا مذاق اڑایا تھا۔ اتنے غصے میں تھی کہ اس کی آنکھیں سرخ انگارہ ہونے لگی۔ وہ ہونٹوں کو ایک دوسرے پر رکھتی ایک دم سے دم دبا کر بیٹھی اور جس کے نتیجے میں اس کے خوبصورتی گلابی ہونٹوں کے خون چھلکنے لگا۔ وہ مٹھیاں پیچھے ہوئے تن فن کرتی کمرے سے کیا سیدھا حویلی سے باہر نکلتی چلی گئی۔ پیچھے داجن اور ملازموں نے بہت پوچھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے، مگر وہ ہنوز خاموشی کا پتلا بنے جاتی رہی۔ تب داجان نے اسے سامنے سے پکڑ کر روکتے ہوئے پوچھا، بیٹی بتاؤ نا کہاں جا رہی ہو؟ اس کے محبت بھرے انداز پر لریب نے لب کشائی کی اور انہیں صدمے میں کرتی وہاں سے 9-2-11 ہو چکی تھی۔ داجان کے دماغ میں ابھی بھی لریب کے کہے الفاظ تازیانے کی طرح لگ رہے تھے۔ وہی جا رہی ہوں جہاں جانے سے آپ کو ہونہار پلس ہینڈسم پوتے نے منع کیا تھا۔ وہ جب تک سمجھتی آخر وہ کہاں جا رہی ہے انہیں بہت دیر ہو چکی تھی۔ نہر پر لریب کی بات سمجھتے ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور انہوں نے وقت ضائع کیے بغیر دلاور شاہ کو کال ملا دی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ وہاں لہر پر جا رہی ہے، اور انہوں نے دلاور کو کال ملائی، جلدی سے فوراً سے پہنچو۔